हैदराबाद के दोमलगुड़ा गौशाला इलाके में चारशंबे की रात एक नामालूम खातून की जली हुई नाश कचरे के ढेर से बरामद हुई, जिसके बाद इलाके में सनसनी फैल गई। दोमलगुड़ा पुलिस के एक अहदेदार ने मीडिया से बात करते हुए बताया है कि ये वाकया रात तकरीबन 10:30 बजे से 11 बजे के दरमियान पेश आया। उन्होंने कहा कि जब पुलिस मौके पर पहुंची तो नाश में आग लगी हुई थी, जिसे फायर ब्रिगेड के अमले ने बुझाया। बाददा नाश को उस्मानिया जनरल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहाँ पोस्टमार्टम किया जाएगा। पुलिस ने मुख्तलिफ दफात के तहत मुश्तबा मौत का मुकदमा दर्ज कर लिया है और वाक़े की तहकीकात जारी है। पुलिस का कहना है कि खातून की शनाख्त और मौत की असल वजह से मुतालिक मजीद तफसीलात पोस्टमार्टम रिपोर्ट मौसूल होने के बाद ही वादे हो सकेंगी। आंध्र प्रदेश के राजमंड्री में पार्किंग के मामूली तनादे के बाद दो मुबैना तौर पर नशे में धुत नौजवानों ने एक मेडिकल तालिबा को कार से कुचल दिया, जिसके नतीजे में वो शदीद जख्मी हो गई। पुलिस ने दो मुलजिमीन को गिरफ्तार कर लिया। मुतासिरा तालिबा की शनाख्त 28 साल प्रियंका के तौर पर हुई है, जो GSL मेडिकल कॉलेज की तालिबा है। ये वाकया 3 अगस्त को AV अप्पाराव रोड पर वाक़े प्रसादत्तिया मॉल के करीब पेश आया, जहाँ वो फिल्म देखने गए थे। पुलिस के मुताबिक मॉल की पार्किंग में अपनी स्कूटी खड़ी करते वक्त प्रियंका का नामावरम इलाके से ताल्लुक रखने वाले दो नौजवानों के साथ मामूली झगड़ा हुआ। इल्जाम है कि झगड़े के बाद दोनों नौजवान मुश्ताल हो गए। बताया गया है कि जब प्रियंका अपनी स्कूटी पर वहां से रवाना हो रही थी तो मुलजिमान ने तेज रफ्तार कार से उनकी स्कूटी को पीछे से टक्कर दे दी। टक्कर लगने से वो सड़क पर गिर पड़ी, जिसके बाद कार उनके जिस्म पर गुजर गई। मुकामी अफराद ने फौरी तौर पर प्रियंका को अस्पताल मुंतकिल किया, जहाँ इब्तिदाई इलाज के बाद उन्हें बेहतर इलाज के लिए हैदराबाद मुंतकिल किया गया। डॉक्टरों के मुताबिक प्रियंका को शदीद दिमागी चोटें आई है और उन्हें ब्रेन डेड करार दिया गया है। प्रकाश नगर पुलिस ने दोनों मुलजिमों को हिरासत में ले लिया। इब्तिदाई तहकीकात में पता चला है कि वाक़े के वक्त दोनों मुलजिमान मुबैना तौर पर शराब के नशे में थे। तेलंगाना हुकूमत ने यौम आज़ादी के मौके पर 15 अगस्त से रियासत में नए स्मार्ट राशन कार्ड की तकसीम का ऐलान किया है। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी दिल्ली संगारेड्डी में राशन कार्ड की तकसीम का बाज़ाब्ता इफ्तिताह करेंगे। संगारेड्डी में इफ्तिताह के फौरन बाद रियासत के तमाम 119 असेंबली हल्कों में एक साथ राशन कार्डों की तकसीम शुरू की जाएगी। हर हल्के में मुकामी वज़रा, अराकीन असेंबली, अराकीन पार्लियामेंट और दीगर अवामी नुमाइंदों की मौजूदगी में मुस्तहिक़ खानदानों को कार्ड फराहम किए जाएंगे, जिसके लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। इस मरहले में रियासत भर के तकरीबन 1,05,00,000 खानदानों को नए PVC राशन कार्ड जारी किए जाएंगे। वाटर प्रूफ और क्रेडिट कार्ड के साइज पर तैयार किए गए ये जदीद स्मार्ट राशन कार्ड QR कोड और जदीद सिक्योरिटी खुसूसियात से लैस होंगे। उत्तर प्रदेश के जिले शामली में चारशंबे को पुलिस ने मोहम्मद फुरकान नामी शख्स का इनकाउंटर कर दिया, जिसमें फुरकान हलाक हो गया जबकि एक कांस्टेबल गोली लगने से जख्मी हो गया। पुलिस के मुताबिक मोहम्मद फुरकान ने पुलिस टीम को देखते ही 9mm कार्बाइन और पिस्तौल से 5 से 6 राउंड फायरिंग की, जिसके नतीजे में कांस्टेबल हरविंदर के पेट में गोली लगी। दीगर 3 पुलिस मुलाजिमीन की बुलेट प्रूफ जैकेट पर भी गोलियां लगी, जिसकी वजह से वो महफूज रहे। पुलिस ने जवाबी कार्रवाई करते हुए फायरिंग की, जिसमें मोहम्मद फुरकान शदीद जख्मी हो गए, जबकि उसका एक साथी मौके से खेतों की तरफ फरार हो गया। जख्मी फुरकान और कांस्टेबल को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां डॉक्टरों ने फुरकान को मुर्दा करार दिया, जबकि जख्मी कांस्टेबल को बेहतर इलाज के लिए मेरठ रेफर कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक 50 साल मोहम्मद फुरकान गुज़िश्ता 4 बरस से मफरूर था और उस पर 1 लाख रुपए का इनाम मुकर्रर था। उसके खिलाफ कत्ल, डकैती, भत्ताखोरी समेत तकरीबन 30 मुकदमा दर्ज थे। 12 साल कबल उसने किराना के मसरूफ बाजार में ताजिर विनोद सिंघल को गोली मारकर कत्ल कर दिया था। हैदराबाद के हयातनगर इलाके की बंजारा कॉलोनी में चारशंबे को एक अरादी तनाज़ा उस वक्त पुरतशद्दुद इख्तियार कर गया जब एक गिरोह ने हंगामाराई करते हुए यतीम बच्चियों पर हमला कर दिया। इत्तलात के मुताबिक घर में रहने वाली बच्चियों ने चंद साल कबल कोविड-19 के दौरान अपने वालिदैन को खो दिया था और वो उसी मकान में रिहाइश पजीर थी। पुलिस के मुताबिक मुलजिमा सोना ने दावा किया कि जिस जमीन पर यह घर कायम है वो साल 2009 में उनके नाम मुंतकिल की गई थी। पुलिस का कहना है कि सोना के बेटे ने मुबैना तौर पर बच्चियों को चाकू दिखाकर धमकियां भी दी। वाक़े के दौरान दोनों फरीकों के दरमियान हाथापाई शुरू हो गई, जिसमें 2 अफराद के सर पर शदीद चोटें आई और उन्हें इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया, जबकि 3 दीगर अफराद मामूली जख्मी हो गए। हयातनगर पुलिस ने मीडिया से बात करते हुए बताया है कि यह वाकया शाम तकरीबन 4 से 5 बजे के दरमियान पेश आया। पुलिस ने कहा कि मुलजिमान को ताहाल गिरफ्तार नहीं किया गया, इसलिए उनके नाम दाखिल नहीं किए जा सकते। पुलिस ने मुख्तलिफ दफात के तहत केस दर्ज करते हुए वाकये की तहकीकात कर रही है।
آندھرا پردیش کے کرشنا ضلع میں واقع ایک نیٹ کوچنگ انسٹیٹیوٹ کے ہاسٹل میں رہائش پذیر حیدرآباد کے 19 سالہ طالبہ نے مبینہ طور پر خودکشی کر لی۔ پولیس نے واقعے پر مشتبہ موت کا مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی۔ متوفیہ کی شناخت ویشنوی کانتے کے طور پر ہوئی ہے، جو حیدرآباد کے بیگم پیٹ کی رہائشی تھی۔ وہ تقریباً 3 ہفتے قبل کرشنا ضلع کے کانور میں واقع شری بھارتی انسٹیٹیوٹ لانگ ٹرم کوچنگ سینٹر میں نیٹ امتحان کی تیاری کے لیے داخل ہوئی تھی اور انسٹیٹیوٹ کے ہاسٹل میں مقیم تھی۔ اطلاعات کے مطابق ویشنوی چند روز قبل اپنے گھر گئی تھی اور 2 دن بعد دوبارہ ہاسٹل واپس آ گئی تھی۔ واپسی کے بعد انہوں نے اپنے والدین کو فون کر کے بتایا کہ وہ گھر سے اتنی دور رہ کر پڑھائی نہیں کر پا رہی ہے اور انہیں واپس گھر لے جانے کی درخواست کی۔ تاہم والدین نے انہیں تسلی دیتے ہوئے تعلیم جاری رکھنے کا مشورہ دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ 4 اگست کو ویشنوی نے طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے کلاس میں شرکت نہیں کی۔ اسی رات تقریباً 9 بجے ان کے ساتھ رہنے والی 2 طالبات نے کمرہ بند ہونے پر شبہ ظاہر کیا اور کالج انتظامیہ کو اطلاع دی۔ عملے نے دروازہ توڑ کر اندر دیکھا تو ویشنوی پنکھے سے لٹکی ہوئی تھی۔ انہیں فوری طور پر اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں ڈاکٹروں نے بعد معائنہ انہیں مردہ قرار دیا۔ اطلاع ملنے پر ویشنوی کے والدین موقع پر پہنچے اور پولیس میں شکایت درج کروائی۔ پولیس نے مشتبہ موت کا مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی اور نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے منتقل کر دیا، جبکہ پولیس واقعے کی مختلف زاویوں سے تحقیقات کر رہی ہے۔ ریاست تلنگانہ کی معاشی طور پر پسماندہ خاندانوں سے تعلق رکھنے والی ہونہار طالبات کے لیے ایک زبردست اور سنہرا موقع سامنے آیا ہے۔ تلنگانہ انٹرمیڈیٹ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ اور مشہور ایویشن کمپنی انڈیگو کی CSR شاخ انڈیگو ریچ کے درمیان ایک یادداشت مفاہمت پر دستخط کیے گئے، جس کے تحت ریاست میں انٹرمیڈیٹ کی تعلیم مکمل کرنے والی لڑکیوں کو مفت پائلٹ کی تربیت فراہم کی جائے گی۔ انٹر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی ڈائریکٹر ابھیلاشا ابھینو اور بھارت کیئرز ٹرسٹ کے نمائندے TSI نے اس معاہدے کے دستاویزات کا باضابطہ تبادلہ کیا۔ یہ پائلٹ ٹریننگ پروگرام انڈیگو ریچ اور بھارت کیئر ٹرسٹ کے اشتراک سے گیونگ ونگ ٹو فلائی پروگرام کے تحت نافذ کیا جا رہا ہے۔ یہ تربیت 20 ماہ پر محیط ہوگی۔ اس تربیت کی مدت کے دوران کمرشل پائلٹ لائسنس اور ATR قسم کی طیارہ رانی کی درجہ بندی و تربیت، قیام، طعام، میڈیکل انشورنس، مینٹرشپ اور کیریئر گائیڈنس کے تمام تر اخراجات متعلقہ ادارے خود برداشت کریں گے اور طالبات پر کوئی مالی بوجھ نہیں پڑے گا۔ سینٹرل الیکشن کمیشن کے احکامات کے بعد تلنگانہ الیکشن کمیشن نے ووٹر لسٹ کی خصوصی جامع نظرثانی یعنی کہ SIR کے تحت ریاست بھر میں پولنگ اسٹیشن کو معقول اور منظم ریشنلائزیشن کا کام جنگی خطوط پر شروع کر دیا ہے۔ چیف الیکٹورل آفیسر سدرشن ریڈی کی جانب سے تمام فیلڈ آفیسرز کو 10 اگست تک یہ کارروائی مکمل کرنے کی سخت ہدایت دی گئی ہے۔ اس اقدام کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ہر پولنگ اسٹیشن پر ووٹر کی تعداد 1200 سے زیادہ نہ ہو اور آئے دہی کے دن شہریوں کو لمبی قطاروں اور مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ عہدیداروں کے مطابق کئی مقامات پر ایک ہی گھر اور خاندان کے اراکین کے نام مختلف پولنگ بوتھ پر درج ہے، جس سے ووٹنگ کا تناسب متاثر ہوتا ہے۔ تشکیل 9 کے تحت ایک ہی گھر کے تمام ووٹرز کو اب ایک ہی پولنگ سینٹر پر منتقل کر دیا جائے گا۔ تمام ووٹرز کو ان کے گھر سے 2 کلومیٹر کے دائرے کے اندر ہی پولنگ اسٹیشن کی سہولت فراہم کی جائے گی۔